This program is brought to you in association with Nestle Fruit of Vitals. Go Royal. आज हमारे साथ ये वाकया हुआ, इसका जिम्मेदार कौन है? अस्सलाम वालेकुम। आपने देखा अपनी टीवी स्क्रीन पर वाकया एक हुआ है, लेकिन जाहिर है इस तरह के बहुत सारे वाकयात मुसलसल हो रहे हैं। पोलियो वर्कर्स पर जो हमले हो रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, उसका जिम्मेदार कौन है? और ये एक ऐसी लानत है पोलियो जो बच्चों को सारी उम्र के लिए अपाहज बना देती है। और इसका इल्म होने के बावजूद हम ये देख रहे हैं कि मुसलसल ना सिर्फ बहुत सारे इलाकों में पाकिस्तान के पोलियो के कतरे पिलाने से माँ बाप खुद इनकार कर रहे हैं, चाहे उन पे किसी भी किस्म का दबाव हो, मौलवी का दबाव हो या किसी दहशतगर्द का दबाव हो। और उसके साथ साथ अगर पोलियो वर्कर्स जो 250 रुपए दिहाड़ी पर काम करते हैं उनके पास जाते हैं पोलियो के कतरे पिलाने के लिए, उन पर मुसलसल हमले हो रहे हैं। पिछले कुछ माह में पाकिस्तान में 31 पोलियो वर्कर को मारा जा चुका है और ये तालिबान की तरफ से दहशतगर्दी जारी है जिसकी वो जिम्मेदारी भी लेते हैं। और ये एक ऐसी बात है जिस पर मेरा ख्याल है जो तालिबान के सपोर्टर हैं हमारे मीडिया में और सियासत में, उनको सोचना चाहिए कि ऐसे लोगों को वो क्यों सपोर्ट कर रहे हैं जो पाकिस्तान के बच्चों को अपाहज बनाने पर तुले हुए हैं। हम आपको थोड़ा सा डेटा दिखाते हैं और फिर इस मौजू पर बात करेंगे कि इसको कैसे रोका जा सकता है और पोलियो के खिलाफ जो मुहिम जारी है पोलियो वर्कर्स के खिलाफ, उसको कैसे रोका जा सकता है। 2011 में पाकिस्तान सबसे दुनिया में खतरनाक मुल्क था पोलियो के लिए, 154 केसेस यहाँ पे आए। उसके बाद अफगानिस्तान था 55 केसेस, नाइजीरिया 44 और चाड 1। उसके बाद 2012 में पाकिस्तान में 54 केसेस, अफगानिस्तान में 30, नाइजीरिया में 104 और चाड में 5। और अगर हम दूसरे ममालिक से पाकिस्तान को मवाजना करें पोलियो केसेस में, तो आपको देखकर ये परेशानी होगी कि पाकिस्तान उन ममालिक के दरमियान दूसरे नंबर पर है जो दुनिया के इंतहाई गैर तहजीब याफ्ता और वो ममालिक हैं जो इंसानी तरक्की में सबसे पीछे रह चुके हैं। आप देख लें लिस्ट और मेरा ख्याल है इस पे हमें शर्म आएगी। सोमालिया सबसे आगे है, 185 मरीज है वहां पे। पाकिस्तान का नंबर दूसरा है 91, नाइजीरिया 53, सीरिया 17, कीनिया 14, अफगानिस्तान 13, इथियोपिया 8, कैमरून 4। और ये आखिरी जो आपको स्लाइड है ये पोलियो केसेस की तादाद गुज़िश्ता 6 साल में आप देख रहे हैं, ये आपकी स्क्रीन पर है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान जिसको हम एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाना चाहते हैं, वो असल में किन ममालिक के दरमियान खड़ा है इस वक्त। और उसकी वजह जैसा कि मैंने बताया कि पोलियो वर्कर्स पर हमले हैं। आज हमने अपने स्टूडियोज में दावत दी है जिन मेहमानों को, वो ना सिर्फ सियासतदान हैं बल्कि वो माएँ भी हैं, और वो उनसे ये पूछेंगे कि वो पोलियो के कतरे बच्चों के लिए जरूरी क्यों हैं और जो पोलियो पिलाने वाले जो वर्कर्स हैं उन पर जो हमले हो रहे हैं उस पर उनकी सियासी जमातें और उनकी हुकूमतें कर क्या रही हैं, जिम्मेदार कौन है। मैं ज्वाइन किया साहिरा अफजल तारड़ साहिबा ने, वफाकी वजीर ममलकत हैं बराए सेहत, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ रखती हैं फौजिया कसूरी साहिबा, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। उनके साथ तशरीफ रखती हैं शहला रजा, डिप्टी स्पीकर है सिंध असम्बली की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। और कराची से हमें ज्वाइन करेंगी खैरुन्निसा, चेयरपर्सन है सिंध ऑल पाकिस्तान लेडी हेल्थ एम्प्लॉयज एसोसिएशन। अगर आप इजाजत दें तो मैं खैरुन्निसा से पहले छोटा सा उनका मौकफ ले लूं, फिर इस पर तफसीली बात करते हैं। खैरुन्निसा साहिबा बताइएगा, आप मुसलसल कह रही हैं जिम्मेदार कौन है पोलियो वर्कर्स पर हमलों का, कि आप समझती हैं हुकूमतें जिम्मेदार है, वो तालिबान दहशतगर्द या उनके सपोर्टर्स, या फिर हमारे मुआशरे में बेहिसी बहुत बढ़ गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो हमारी हुकूमत है तो उसको जो है सोचना चाहिए, जो आलमी इदारे जो इस पोलियो के लिए जो है फंड देते हैं उसका सही इस्तेमाल क्यों नहीं हो रहा है। जाहिर है ये ऊपर से लेकर नीचे तक जो आता है तो इसका अव्वल तो सही इस्तेमाल होना चाहिए। उसको जो है जो पोलियो अफसरान जो मॉनिटरिंग करते हैं
ان کے اوپر جو ہے وہ زیادہ خرچ ہوتا ہے، اور جو اصل میں جو کام کرتے ہیں ان کے اوپر جو ہے بالکل یہ 250 روپے جو ہے خرچ ہوتا ہے. تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ایسے ایماندار جو ہے افسران بٹھائے جائیں اور ایسی کمیٹی بنائی جائے کہ اس کی جانچ پڑتال جو ہے ہونی چاہیے، اور جو وہاں سے جو فنڈ آتا ہے وہ کیسے آتا ہے، کتنا آتا ہے اور کیسے خرچ ہوتا ہے، اور کہاں کہاں پر جو ہے جو لیگل ہے اس کو خرچ ہونا ہے، تو اس کی جو ہے پوری تفصیلات ہونی چاہیے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کی جانچ پڑتال بہت ضروری ہے. اس کا تعلق کیا ہے جو پولیو ورکرز پر حملے ہو رہے ہیں، اور ہم نے بھی جو گرافس دیکھے ہیں اس میں جتنے حملے بڑھ رہے ہیں اتنے ہی پولیو کے کیسز بھی بڑھ رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کا تعلق ہے کچھ اس سے جو آپ نے بات کی ہے؟ ظاہر ہے ایک تو ہم لوگ تو تیار ہیں پولیو کے قطرے پلانے کے لیے، اپنے بچوں کو ماں کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ اس کا جو بچہ ہے وہ معذور ہو. تو ظاہر ہے کہ ایک تو خوف و ہراس جو ہمارے ملک میں پھیل گیا ہے. اب تو پہلے کہتے کہ شہر جو ہے وہ انسیکیور ہے، لیکن اب تو پوری انٹیریل کے جو ہے دیہات ہیں وہ بھی انسیکیور ہیں، وہاں پر بھی جو ہے وہ لوگ خوف زدہ ہو جاتے ہیں اس سے کہ ہم اگر جائیں تو گولی کا نشانہ نہ بنے ہم. ٹھیک. تو اس کی بھی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے. دوسری وجہ میں نے یہ کہی کہ جو فنڈ آتا ہے اس کا کم سے کم صحیح استعمال تو ہو. ظاہر ہے جو کتنی مہنگائی ہے اس ملک میں، اور جو ایک محنت کر رہا ہے، جو گھر گھر جا کر محنت کر رہا ہے، اور کرسیوں پہ بیٹھ کر افسران جو ہے ان کو 50,000 اور دہاڑی دی جائے گی، تو یہ کیسے جو ہے ہمارے ملک سے جو ہے پولیو ختم ہوگا؟ یہ کیونکہ میں ایک فیلڈ کی میں بھی خود ایک فیلڈ کی عورت ہوں، میں نے بھی پولیو میں کام کیا ہے، میں کرتی بھی ہوں، تو ہمیں پتا ہے کہ ایک افسران کو جو ہے کتنے پیسے دیے جاتے ہیں. میں آپ کی باتیں جو آپ نے سوالات اٹھائے ان کا جواب لوں گا. سارے صاحب بتائیے گا کیا واقعی پولیو فنڈز جو باہر سے ہمیں عالمی ادارے دے رہے ہیں امداد، وہ اسی طرح افسران کی جیب میں زیادہ جا رہا ہے، اور دیکھیں جو ورکرز ہیں وہ مارے جا رہے ہیں فیلڈ میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ابصار صاحب. سب سے پہلے تو میں میڈیا کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں، اور اس پولیو کیمپین میں اور ان واقعات میں جس طریقے سے جو کردار آپ لوگوں نے ادا کیا، آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ پاکستان کے ان تمام حالات میں جو کہ برے اور خاص طور پہ اس بیماری میں برابر کے شریک ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ جہاں تک فنڈز کی بات ہے، جو آپ نے پہلے ڈیٹا دیا وہ بالکل حقیقت تھی. اور پاکستان کے اگر آپ ہمارا لائف سٹائل دیکھیں، آپ پاکستان کے کسی بچے سے، بڑے سے، مرد سے، عورت سے بات کریں تو آپ یقین کریں کہ اس طرح کے لوگ اور یہ پوٹینشیل دنیا میں کہیں نہیں ہے. لیکن جب آپ اس کے ڈیٹاز کو دیکھتے ہیں، جب آپ اس کے ڈومیسٹک وائلنس عورتوں کے حوالے سے دیکھتے ہیں، صحت کے، ابھی ہم نے پرسوں لانچ کیا ہے نپس والوں نے جو ڈیموگرافک سروے ہے 2012-13، اس کے فگرز الارمنگ تھے. اس میں کئی چیزوں میں ہم نے امپروومنٹ کی ہے، لیکن ملک جس طرح بنگلہ دیش، ایون افغانستان کو ہی دیکھ لیں پولیو میں، مطلب آپ غور کریں کہ جب آپ حکومتوں کو دیکھتے ہیں، لوگوں کو دیکھتے ہیں، رہن سہن دیکھتے ہیں، تو پاکستان کا مقابلہ افغانستان اور نائجیریا سے کیا جا سکتا ہے. صحیح ہے. لیکن جب آپ ان جگہوں پہ آتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ لوگوں کا قصور ہے یا حکومت؟ بالکل حکومت. دیکھیں جی گزشتہ 60 برسوں میں یہ پولیو تو اب ہوا نا، پہلے یہ ای پی آئی تھا، ایکسپینڈیڈ امیونائزیشن پروگرام تھا، جس میں لاکھوں فنڈ آئے. یہ منسٹری وفاق کے پاس تھی، اور اس میں WHO، یونیسیف سب نے پیسے دیے. لیکن ہوا کیا، ہر سفارشی بندہ یہ پارکنگ پلیس تھی لگا، اس کے فنڈز کو کوئی طریقہ کار نہیں تھا، اس کی پروکیورمنٹ میں گھپلے تھے. یہ تو تمام حکومتیں یہی کہتی ہیں. نہیں پچھلی نہیں، یہ پروگرام کی بات کر رہی ہوں. اب آئیے جو لیٹسٹ سچویشن پہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ جس وقت 2011 میں جنیوا میں ایک کانفرنس ہوئی WHO کی، اور انہوں نے ایک نیشنل ایمرجنسی ایکشن پلان بنایا، اور خاص طور پہ ان ملکوں کے لیے بنایا جو انڈیمک ہیں، جس میں ہم 3 ممالک تھے، نائجیریا، افغانستان اور پاکستان. اس وقت کے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب کی سربراہی میں ایک ٹاسک فورس بنی، جس کو پرائم منسٹر ٹاسک فورس کہا گیا. شہناز وزیر علی اس کی فوکل پرسن تھی پولیو کی. تمام چیف منسٹرز اور چیف سیکرٹریز اس کے ممبر تھے. اس ایکشن پلان کے تحت، اور میں ایک اور بتاؤں جس چیز کا مجھے دکھ ہوتا ہے کہ یہاں ایک یہ پرسپشن ہے کہ یہ فورن فنڈڈ پروگرام ہے، اس میں میجر اماؤنٹ پاکستانی حکومت کا ہے. باقی ہمارے اور پارٹنرز ہیں، انٹرنیشنل پارٹنرز ہیں کہ جو اس میں فنڈ کرتے ہیں. جو ایکشن پلان بنا اس کے مطابق جو صوبائی حکومتیں ہیں 18ویں ترمیم کے بعد امپلیمنٹنگ اتھارٹی ان کے پاس ہے. اس ایکشن پلان میں جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ ویکسین پروکیور کرتی ہے،
وہ ان تمام جو نیپک اور ڈپک مطلب یونین کاؤنسل اور ڈسٹرکٹ کاؤنسل لیول کی جو ہے ساری میٹنگز وہ پروونشل گورنمنٹس کرتی ہے. پروونشل حکومتوں میں بھی ٹاسک فورس ہے. ٹھیک ہے. سیکورٹی پرووائڈ کرنا صوبائی حکومت کا اور باقی سارے آپریشن. باقی جہاں تک یہ ویجز کی بات کر رہی ہیں میں بالکل ان سے ایگری کرتی ہوں اور یہ پرپوزل ہم نے کنسیڈر کیا. یہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے ویجز یا صوبائی؟ یہ WHO ان کو 250 روپے جو ہے وہ دیتے ہیں, لیکن WHO کا پیسہ یہ نہ سمجھے WHO کا ہے, وہ پیسہ وہ ہے جو حکومت اور باقی ادارے مل کے ان کو دیتے ہیں. لیکن ایک چیز ابصار صاحب, یہ LHW زیادہ تر کام کرتی ہیں جو کہ ریگولر گورنمنٹ کی امپلائیز ہیں. اس کیمپین کے ان کو ایکسٹرا پیسے ملتے ہیں. ٹھیک ہے, میں ایک چھوٹا سا بریک لے لوں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اس پر بات چاہیے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. فوزیہ قصوری صاحبہ, انہوں نے کہا کہ جی یہ زیادہ تر ظاہر ہے لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے, ان کی حفاظت کرنا بھی. ویجز کی انہوں نے بات کیا کہ وہ بہتر ہونی چاہیے, لیکن اس میں ظاہر ہے صوبائی حکومت کا جو بھی رول ہوگا اس پہ آپ سے بات کریں گے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر جو حملے ہوئے ہیں وہ کراچی میں ہوئے ہیں اور خیبر پختونخوا میں ہوئے ہیں. تو آپ کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں, کیا کر رہی ہے آپ کی حکومت اس پولیو ویکسینیشن کے لیے, خاص طور پہ جب عمران خان خود وہاں پہ انہوں نے اس کی قیادت کی ہے, مولانا سمیع الحق نے بھی پولیو کے قطرے پلوائے ہیں, جس کے بعد وہ وضاحتیں بھی پیش کرتے رہے ہیں کہ جی اس کو زیادہ میڈیا پہ پروپیگیٹ نہ کیا جائے. یہ ہمارے اندر گلٹ کیوں ہے پولیو کے قطرے پلانے پہ؟ یہ بہت شکریہ ابصار صاحب آپ کا. دیکھیے ابصار صاحب, یہ بالکل صحیح بات ہے کہ جہاں پر شہریوں کی زندگی اور حفاظت کا کام ہے وہ حکومت کا کام ہے, حکومت کا فرض ہے. دس از دا فرسٹ پرائیورٹی کہ آپ سیفٹی دیں سٹیزنس کو. اب ہم آ جاتے ہیں پولیو کے اوپر. بالکل یہ صحیح بات ہے کہ یہ اتنا الارمنگ اور اتنا یہ ایک ڈینجرس سچویشن ہے پاکستان کے لیے, تمام دنیا کے اندر, کہ اس کو پولیو ایک تو ایسی بیماری جو گھنٹوں کے اندر اس کا جو وائرس ہے وہ اٹیک کرتا ہے نروس سسٹم کو, اور تمام زندگی کے لیے ایک بچہ مفلوج اور اپاہج ہو جاتا ہے, جیسا آپ نے بھی کہا. اب خیبر پختونخوا کی حکومت پاکستان تحریک انصاف کی وہاں حکومت ہے. ایک چیز اور سے بتا دیجیے گا کہ اس کے اثرات ہمارے اوپر انٹرنیشنل کیا ہوں گے, اگر فرض کریں ہم اس کو ہمارے ملک میں یہ کنٹرول نہیں ہوتی تو کوئی ہماری عالمی ذمہ داری بھی ہے؟ ایبسلیوٹلی جی, یہ بہت ہی ڈیزاسٹرس کانسیکوینسز اس کے ہو سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان, پہلی بات, نہ کوئی پاکستان کے شہری باہر جا سکیں گے ملک کے کسی دوسرے ملک کے اندر, نہ وہاں سے لوگ یہاں آئیں گے. ہمارے جو پروجیکٹس ہیں, ہماری جو ایکسپورٹس ہیں, آپ کو یاد ہے ابصار صاحب فیو ایئرز اگو یورپین یونین نے کمپلیٹ بین لگا دیا تھا ہماری ایکسپورٹ آف شرمپ پہ, جو کہ ہماری ایک اتنی بڑی فشنگ انڈسٹری سندھ کے اندر ہے, اور وہ ہمارے شرمپ نہیں لیتے تھے کیونکہ دے ور ناٹ سیٹسفائیڈ. جس قسم سے پیکیجنگ ہوتی تھی, جو سینیٹیشن سٹینڈرڈز تھے, وہ میٹ نہیں کیے جا رہے تھے, انہوں نے بند کر دیا تھا لینا. آپ سوچیں کہ ہماری جو فوڈ ایکسپورٹس ہیں, ہماری کتنی چیزیں, ہم تو اتنی مصیبت میں پڑ جائیں گے. اور ذلالت اور شرمندگی پاکستان کے لیے وہ ایک الگ سبجیکٹ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ کام لا کے کھڑے ہو گئے جی ان ملکوں کے, نائجیریا, صومالیہ, جن کا یعنی ویئر از پاکستان ٹوڈے. آپ کے جو ورکرز ہیں وہ بڑے پیشنیٹ ہیں, جذباتی بھی ہیں, کمٹمنٹ بھی ہے ان میں. ہم نے سنا کہ سندھ میں بھی وہ کہہ رہے تھے ہم پولیو ورکرز کے ساتھ جائیں گے جہاں پہ. تو خیبر پختونخوا میں تو آپ کی جماعت کی حکومت ہے, جی بتانا, اس میں آپ کے ورکر ساتھ کیوں نہیں جاتے پولیو؟ نہیں, میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں. دیکھیں ابصار صاحب, خیبر پختونخوا میں 26 جنوری سے حکومت کی طرف سے جو ہماری پارٹی کا انصاف صحت پروگرام ہے وہ آفیشلی اس طرح لانچ ہو رہا تھا کہ خان صاحب تو ڈراپس پہلے پلا چکے, اب یہ پروگرام کرنا تھا ہم نے پولیو کے خلاف. اس کو اب 2 فیبروری تک وہ ملتوی صرف اس لیے ہوا ہے کہ سیکیورٹی جو چیزیں ہیں ان کو ریوائز کیا جا رہا ہے. اچھا, ملتوی ہو گیا, 2 فیبروری سے ہو رہا ہے, اونلی بیکاز کہ یہ جو پولیو ورکرز کے اوپر اٹیکس ہو رہے ہیں اس کے لیے سیکیورٹی کو مضبوط کیا جا رہا ہے. ہمارے 12,500 والنٹیئرز ہیں جو ہمارے تبدیلی رضاکار ہیں اور ہمارے اپنے پارٹی کے ورکر ہیں. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا ہیلتھ ورکرز جو لیڈی ورکرز ہیں, یہ ہماری پارٹی کے ورکرز ہیں جس میں ہم سب شامل ہوں گے. انشاءاللہ 9 ڈسٹرکٹس کو کور کیا جائے گا. مردان اور سوابی سب سے زیادہ رسکی ہیں, وہ بھی اس کے اندر ہیں. یہ پورا مہینے کا پروگرام ہے جس میں انشاءاللہ ہم, کوشش ہماری یہ ہے کہ ہم
there is 3.4 million 34 लाख बच्चे हैं जिनको पोलियो के ड्रॉप्स पिलाने हैं। देखें, मगर अफसार साहब, मैं बहुत क्विकली ये बात कहना चाहती हूँ और आप मुझसे एग्री करेंगे, ये एक कलेक्टिव काम है, इज्तिमाई रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारे सियासतदानों की, हमारे माशरे के लोगों की, मीडिया की, तमाम लोगों की, हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स की। ये पाकिस्तान का मसला है, किसी एक हुकूमत या सूबे का मसला नहीं है। शैला साहब, बड़ी इन्होंने अच्छी बातें की कि सबकी जिम्मेदारी है। इन्होंने उलमा की भी बात की, मजहबी रहनुमा की, लेकिन मजहबी रहनुमा लगता है कि या तो कौम को मिसगाइड कर रहे हैं या फिर कोई और वजह है कि वो तो इसको सपोर्ट नहीं कर रहे। क्या सिंध हुकूमत भी ज़ाहिर इस मसले का बहुत शिकार है, आप क्या जवाब देंगे इसमें? अफसार साहब, पहले तो यही है कि हमारी बहन खैरुन्निसा भी हम मौजूद हैं और दो तरह की प्रॉब्लम है। एक जो उन्होंने बहुत तफसील से डिस्कस की वो मैनेजमेंट प्रॉब्लम है डिपार्टमेंट की ना, कि भाई फंड एक तो पैसे भी बेचारियों को सही वक्त पे नहीं मिलते, और दूसरी बात यह है कि जितनी दफा मैं मिली तमाम इदारे के भी लोगों से तो उन्होंने कहा कि क्योंकि ये अब फॉरेन, क्योंकि इसमें WHO भी इन्वॉल्व है और ये है तो रूटीन जो कि एक वैक्सीनेशन थी वो भी डिस्टर्ब होती है, सब पोलियो ही में लगे रहते हैं। लेकिन ये हर डिपार्टमेंट का मैटर है कि उसमें कुछ ना कुछ खराबियां हैं, लेकिन इसकी वजह से तो इनकी जान नहीं जा रही है। ठीक, असल जो हम बात कर रहे हैं वो ये है कि ये एक इतनी संगीन बीमारी जिसका इलाज मुमकिन नहीं है। एक बच्चा 300 बच्चों को इफेक्ट करता है और वो 300 बच्चे 1000 बच्चों को इफेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारी बैटर, और फिर कराची वो जगह है जहां एक केस वहां का जाती नहीं है, सारे माइग्रेटेड हैं। इससे खैरुन्निसा इत्तफाक करेंगी। और डिस्ट्रिक्ट ईस्ट जैसा पढ़ा लिखा डिस्ट्रिक्ट जो है उसमें सिकंदर गोड जो है, आपने बड़ा एक नाम सुना होगा, अबुल हसन इस्फहानी रोड जिस पे राबिया फ्लावर वाला वाकया भी है। इससे आगे जाए तो सिकंदर गोड है, वहां पे भी बच्चे हैं। फिर हम वहां जाते हैं सोराब गोड से, जब हम आगे जाते हैं UC गुजरो 4 में, वहां 2 बच्चे हैं। इस तरह सदर टाउन में एक बच्चा है। तो हमने पूरी ये तफसील भी ली थी कि किस जगह कौन सा बच्चा क्या है। अब जहां तक सिक्योरिटी की बात है, ना सिर्फ कराची जैसे शहर में बल्कि अंदरूनी सिंध भी हमले हो रहे हैं। अब तो बिल्कुल सही कह रहे हैं, पूरे पाकिस्तान में हो रहे हैं। देखिए, जहां तक आप सिक्योरिटी की बात करते हैं, सिंध को एक दिन बहुत ही इस पे क्रिटिसाइज किया गया कि जी इन लोगों के साथ सिक्योरिटी नहीं थी, लेकिन दूसरे दिन हमने देखा कि 4 सद्दा में 6 पुलिस वाले थे, लेकिन उन्होंने उनको भी निशाना बनाया। तो ये एक माइंडसेट से लड़ाई है, ये माइंडसेट हर जगह है। तो मेरा कहना यह है कि इस माइंडसेट से हम बात कर रहे हैं, तो इस माइंडसेट से तो ये नहीं हो सकता, किसी दुनिया में नहीं हुआ, किसी जगह नहीं हुआ कि आपके एक एक शख्स को जो है वो लाइफ जैकेट दे दी जाए, एक एक शख्स को जो है वो प्रोटेक्शन दे दी जाए, ब्लड प्रूफ जैकेट दे दी जाए, बॉम्ब प्रूफ गाड़ी दे दी जाए। ये नहीं होता, ना होता है, ना करना चाहिए, ना इतना किसी के पास फंडिंग है। तो बात यही है कि ये हमें इससे 4 दहाइयां हो गई हमें इस मुसीबत में आए हुए। पिछले 5 साल जो गुजरे उसमें कौम ने कंसेंसस किया और एक सीरियस उनकी जंग की, वो भी एंड में क्योंकि एक कंफ्यूजन फैल गया था और वो गया था, वो एक एजेंसी में नहीं जा सके, 6 में गए। अब ये दोबारा फल फूल गए। तो अब हम अपनी कार्रवाइयां तो नहीं रोक सकते। हम अगर यहाँ पे बैठ के हम अपने मोर्चे से बात कर रहे हैं, इनको कंडेम कर रहे हैं, तो पूरी कौम को इसके खिलाफ लड़ना होगा। देखिए, फौज भी उस मुकाम पे हार जाती है अगर उसके पीछे कौम न खड़े। छोटा सा ब्रेक, लेकिन थोड़े से मैनेजमेंट के जो इश्यूज हैं उस पर बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। खैरुन्निसा साहिबा, आपसे ये एक सवाल है मेरा। देखें, एक बात तो तय है कि पूरी कौम आपके साथ है, सपोर्ट भी कर रही है। हुकूमतों ने, तीनों ने ये कहा है कि वो भी सपोर्ट करना चाह रहे हैं, लेकिन एक माइंड सेट है जिससे लड़ रहे हैं। उस माइंड सेट से कैसे लड़ा जा सकता है? आपने कुछ प्रॉब्लम्स बताए हैं, क्या वो प्रॉब्लम्स कुछ अरसे तक अगर दूर नहीं होते और माइंड सेट के साथ लड़ाई होती है तो आपकी मुहिम जारी रह सकती है, या आप चाहती हैं कि साथ सिक्योरिटी होना लाजमी है पोलियो वर्कर्स के हर वक्त? सिक्योरिटी पर भी तो भरोसा नहीं है ना, कि हम नहीं समझ सकते, ना फैसला कर सकते, ना हम लोग खुद जिम्मेदारी ले सकते हैं
कि जब इसको हुकूमत नहीं संभाल पा रही है तो हम जिम्मेदारी कैसे लेंगे, हम अपने वर्कर्स को कैसे कहेंगे कि आप जो है वो फील्ड में जाओ। तो क्या तो इसका हल क्या है? क्योंकि देखें 4 सदा में भी तो 6 सिक्योरिटी एहलकार मार दिए ना उन्होंने, वो पूरी वर्कर्स के साथ थे, और पहले भी ऐसे वाकयात हो चुके हैं। मानसेरा में उन्होंने गाड़ी की वैक्सीन की जो गाड़ी पूरी की गाड़ी लोगों के समेत जो उन्होंने अगवा कर ली। जी बिल्कुल। अब ये बताए कि जाहिर पुलिस 4 सदा में जो है पुलिस की गाड़ी को जो है निशाना बनाया गया, और इसके अलावा जो है अपना हकीकत है, मैडम शैला रजा ने कहा कि एक तो नहीं चल सकता है इतनी सिक्योरिटी, तो इसके लिए जो है, और हम भी समझते हैं कि ऐसी सिक्योरिटी कैसे मतलब प्रोवाइड होगी और किस तरीके से जो होगा, ज़ाहिर हम प्लान बनाए, अगर उस प्लान के मुताबिक भी अगर जो खुफिया कैमरे लगाए जाए, मस्जिदों में ऐलान किया जाए, कम्युनिटीज को जो इन्वॉल्व किया जाए, हर चीज को इन्वॉल्व किया जाए, उसके बावजूद भी जो है अगर हमले होते हैं तो फिर उसका जिम्मेदार कौन होगा? तो इसका एक जो है अच्छे तरीके से प्लान होना चाहिए, और दूसरा जो है उस पर जो पैसा आ रहा है उसको कम से कम सही तौर पे जो है खर्च किया जा रहा है। क्या जरूरी है कि बड़े अफसर को जो है लाखों रुपए दिए जाएं और भी इनकी अपने जो है इनको अखराजात मिलते हैं? तो अगर जो फंड मिल रहा है तो बराए मेहरबानी उस फंड का तो है कम से कम जो है सही जो है इस्तेमाल होना चाहिए, उसकी एक प्लानिंग होनी चाहिए, उसकी जांच पड़ताल होनी, उसकी ऑडिट होनी चाहिए, तो कम से कम हम अपने मुल्क को कम से कम पोलियो से तो पाक कर सके। हम इतना ऐसा प्लान करें, वो हुकूमत का काम है, वो हमारा काम नहीं है। हम सजेशन देंगे, हमारा काम है सजेशन देना, लेकिन ये नहीं है कि हम उस सजेशन पे हम वो कहें कि नहीं ये जो है वो कारामद होगी। तो इस पे हमें सबको, हुकूमत को भी, हमारे अफसरान को भी, हमारी कम्युनिटीज को भी, हमारे हर घर को जो है हमारे साथ सबको मिलकर हमें ताउन करना है, अगर हमें अपने मुल्क से जो है वो पोलियो को खत्म करना है। आपके दो फिर मुतालबात हुए ना, एक तो ये कि जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो बेहतर किया जाए, और दूसरा तमाम लोग जो है सिक्योरिटी के लिए वो पूरी कौम साथ खड़ी हो, अवेयरनेस क्रिएट की जाए, यही कह रही है ना आप? जी बिल्कुल ठीक है। सारा साहबा, इसमें ज़ाहिर है अभी आप देखें कराची में एक ऑपरेशन शुरू हुआ, हालांकि सूबाई मामला है, लेकिन वफाकी हुकूमत ने वहाँ पे एक गाइडेंस दी है, और भी इस तरह दूसरे मामला हैं, कुछ सूबाई सब्जेक्ट हैं, लेकिन पोलियो में तो ज़ाहिर है वफाकी हुकूमत भी ताउन कर रही है, बाहर से जो आती है चीज़ें वो वफाकी हुकूमत के जरिए हैं। तो ये जो 2 मसाइल वो बता रही हैं, मस्जिदों का जिक्र बार बार आ रहा है, मौलवी को इन्वॉल्व करने की बार बार बात हो रही है, तो वफाकी हुकूमत इस मामले में क्यों नहीं मुस्बत पेशरफ्त कर रही? अच्छा, अब साहब बात ये है कि अगर आप टोटल नंबर देखें ना, तो जो रिफ्यूजल बिकॉज ऑफ रिलीजन है ना कि वो 5% से भी कम है। लेकिन वो फैला तो देती है ना। लेकिन हुआ क्या कि एबटाबाद ऑपरेशन के बाद, शकील अफरीदी के बाद इस हेल्थ सर्विसेज को पाकिस्तान में बहुत नुकसान पहुंचा। ठीक। और ये चीज मैं अभी अमेरिका और लंदन थे, इंडिपेंडेंट मॉनिटरिंग बोर्ड थी, और फिर पोलियो वालों की मीटिंग थी, और मैं ये वहां कह के आई कि बहुत सारे पॉलिटिकल जो एम्स हैं, बहुत सारी सुपर पावर्स के या इंटरनेशनल मुल्कों के, वो अपने तक रखें। मतलब पाकिस्तान को आपने उसके बाद जिस जंग में धकेल दिया। दूसरी चीज मैं ये कहूंगी कि जिस तरह शैला ने कहा कि देखिए बात ये है कि दे हैव देयर ओन इनिशिएटिव्स, उनके अपने इनिशिएटिव हैं, उनके अपने मकासद हैं, जिसके लिए पोलियो को इस्तेमाल किया जा रहा है। पोलियो को नहीं, तमाम सहूलियात को। नॉर्थ और साउथ वजीरिस्तान में टोटल बैन है। ये केसेस उन जगहों से आ रहे हैं जहां से पिछले 2 साल में कोई कैंपेन ही नहीं हुई, कोई एक्सेसिबिलिटी ही नहीं है, ना सेहत के किसी हवाले से, ना वैक्सीन के हवाले से। नंबर 2 क्या वजह है? मैं बिल्कुल इससे एग्री करती हूं कि हमें अपना नेशनल इमरजेंसी एक्शन प्लान को रिव्यू करना पड़ेगा। मैंने एक बात की पिछले प्रोग्राम में कि हमें इसके लिए पोलियो की कैंपेन्स या वैक्सीन की भी जब है, और इसका अल्टीमेट हमें रूटीन इम्यूनाइजेशन अपने को बेहतर करना पड़ेगा। हम जब प्लान करें उस एरिया को, मतलब एक साहब ने उस दिन कहा, और मे भी वो सही भी थे, कि इसके लिए जैसे 10 मुहर्रम को, मैं नहीं कहती मोबाइल सर्विसेज बंद करें, लेकिन जितने हमले हुए हैं 90% वो लोग मोटरसाइकिल पर सवार थे। सो कम से कम हम उस दिन इस तरह के जो लोग हैं कि जिनका कोई काम नहीं, हम उनको ना करें, उनको आने ना दें। देखिए आपने शकील अफरीदी की बात की है, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पे जब आप बात करते हैं तो ये मिसाल ठीक है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर अगर वो इस नैरेटिव को कंफ्यूज कर रहे हैं दहशतगर्द, तो अगर एक दहशतगर्द दाढ़ी रख के कोई कार्रवाई करता है तो इसका मतलब ये तो नहीं कि तमाम दाढ़ी वाले दहशतगर्द हैं। इसी तरह अगर एक डॉक्टर ने गलत काम किया तो तमाम पोलियो वर्कर्स निशाना बन गए।
इस चीज को, इस नैरेटिव को चेंज करना कौम अफसार के साहब, अंदर? मैं तो यकीन करें कि पाकिस्तान में मुझे लगता है कि वो तमाम लोग जो इसको बचाना चाहते हैं, जो इस्लाम की रूह को समझते हैं, हमें यकजा होना पड़ेगा। हम तो वो बदकिस्मत लोग हैं कि हकीमुल्लाह महसूद के मरने के बाद हम इस बात में पड़ गए कि वो शहीद है या हलाक है। सो पहले तो हम ये सोचें कि क्या बच्चों को इन बीमारियों से बचाना कहाँ लिखा है कि हराम है या हलाल है? इकट्ठे होंगे तो करेंगे ना। इकट्ठे होंगे तो करेंगे। कौन करेगा और वो इकट्ठा? मकतबा फिक्र, उसमें आप, मैं, हम सब, हम तो कोशिश करें, लेकिन मतलब हुकूमत आपकी- तो बड़े सबसे बड़ी हुकूमत तो आपकी है ना। देखिए, सबसे आगे तो आपको होना पड़ेगा। हुकूमत इस मामले में, अगर आप ये तालिबान से मुज़ाकरात देखें, आप सिक्योरिटी थ्रेट्स देखें, हुकूमत की जो सीरियसनेस है ना, आपको कहीं भी ये नजर नहीं आएगा कि हम उससे अपनी जिम्मेदारी से पीछे हटे हैं। अब जाहिर है मसाइल इतने ज्यादा हैं और उनमें जो प्रोग्रेस है या इम्प्रूवमेंट है वो इस तरह नहीं आती रातों रात। मतलब मैं बहुत सारे लोगों का नाम नहीं लेना चाहती। हालात ये हो गए हैं कि अब लोग इस चीज में पढ़ना भी नहीं चाहते। किस में? इस चीज में, अच्छा, मतलब उसको करने में खुल के कोई बंदा सामने नहीं आता और कोई ये नहीं कहता कि ये गलत है। फौजी साहिबा, क्या ये बात दुरुस्त है, लोग खुल के, सियासी लीडर जो हैं वो खुल के सही और गलत का फैसला नहीं कर पा रहे? देखिए अफसार, सियासी मसलतें हैं। देखें अफसार साहब, बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो फिजा है ना, वो बहुत खौफ की फैल चुकी है। दिस इज ट्रू। और वो इसलिए है कि अनफॉर्चुनेटली नहीं, और वो इसलिए है कि लगता ये है, जो भी हो, मैं किसी के ऊपर अटैक नहीं कर रही हूँ, मैं एक शहरी की तरह कह रही हूँ कि कौन करेगा इस खौफ की फिजा को खत्म। ये हुकूमतों का फर्ज होता है। वो अगेन वी कम बैक टू दैट कि वो पॉलिसीज होती हैं, वो इम्प्लीमेंटेशन होती है, वो मुजरिम पकड़े जाते हैं, उन मुजरिमों को सजाएं दी जाती हैं, तो कौम देखती है, लोगों के हौसले बढ़ते हैं। मगर यहाँ तो वो आलम है कि पुलिस वाले बेचारे निशाना बने हुए हैं। यहाँ तो वो आलम है कि रिट ऑफ द स्टेट नजर नहीं आती है। तो उसको रियली स्टैब्लिश करने के लिए बहुत ही स्ट्रिक्ट मेजर्स की जरूरत है। रिट की जब बात करेंगे तो सूबाई हुकूमतों पे बात आएगी, और खान साहब जो हैं वो अपनी सूबाई हुकूमत से खुश नहीं है। नहीं, मैं आपको सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि अगर चाहे वो कोई भी सूबाई हुकूमत हो, हर सूबाई हुकूमत के लिए ये चैलेंज है और उनका फर्ज है कि उन्हें करना है। चाहे वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत हो, कि मुस्लिम लीग की हो, कि पीपल्स पार्टी की हो, हर एक ने अपने अपने सूबे में हिफाजत करनी है। मगर देखिए, एक नेशनल पॉलिसी होती है अफसार साहब, उससे डायरेक्शन मिलती है। एक टेरर, ये सही है कि हमारा मुल्क दहशतगर्दी का निशान है, मगर अगर हम ये कहें कि ये सिर्फ पोलियो का जो कैंपेन है ये दहशतगर्दी की नजर हो रहा है, इट इज ऑल्सो पुअर गवर्नेंस। आप ये देखिए, 4 साल पहले 86 सैंपल्स कलेक्ट किए गए थे सुएज वाटर के पेशावर के अंदर, जब ये आया था कि पेशावर और वहां पर ये पोलियो वायरस फैल रहा है तेजी से। उसमें से 72 जो सैंपल्स थे, दे टेस्टेड पॉजिटिव, और उनमें इतना डेडली पोलियो वायरस डिटेक्ट हुआ। कुछ हुकूमत ने, जो उस वक्त की हुकूमत थी, उन्होंने कोई इकदाम किया? अगर किया तो वो हमसे शेयर करें कि उन्होंने इसमें क्या काम किया, क्योंकि ये तो राइज होता रहा, ये तो राइज होता रहा। और बकौल मेरी बहन इनके दायरा के, कि ये बता रही हैं कि जी वो तो 2 साल से कोई कैंपेन ही नहीं उसके ऊपर चल रही है। तो क्यों नहीं चल रही है? उस वक्त तहरीक इंसाफ की तो हुकूमत नहीं थी, बट इट डजंट मैटर किसकी हुकूमत थी, ये पाकिस्तान का मसला है। जो है, अगर हमसे कोई गलतियां हमें भी बताएं। हमने अपनी तरफ से एक प्रोग्राम तरतीब दिया है और इंशाल्लाह हमें मालूम है कि ये बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे मुल्क के लिए और हमने इसको करना है। और हमें उसमें वफाक की हुकूमत की भी दरकार है हिमायत और गाइडेंस, और सिंध की हुकूमत की भी, बलूचिस्तान, वी आर ऑल फॉर पाकिस्तान। इसको हमें अबव पॉलिटिक्स राइज होकर रियली इस इशू को टैकल इस वक्त करना है। तक पोलियो मुहिम खैबर पख्तूनख्वा में बंद है, 2 फरवरी से शुरू होगी। नहीं, यानी जो ऑफिशियली, देखिए, हमने सिक्योरिटी कोऑर्डिनेशन कमिटीज बनाई है, जिसके अंदर चीफ सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी, ये लोग इन्वॉल्व हैं। हर कैंपेन एवरी डे एक सूबे के, अपने एक डिस्ट्रिक्ट में हो रही होगी, और हर कैंपेन के होने से पहले हमारी जो यूनियन काउंसिल लेवल के ऊपर स्टीयरिंग कमिटीज बनी है, जो हमारी डिस्ट्रिक्ट काउंसिल लेवल पे बनी है। आपका नेशनल इमरजेंसी एक्शन प्लान है ना, जी, उसमें सब इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है, तो उसमें हमारे इज ऑलरेडी देयर। वेरी गुड। हमने उसको यूपेक की मीटिंग, यूनियन काउंसिल डिपेक की मीटिंग, फिर प्रोविंशियल लेवल की मीटिंग, बेशक। सो दैट इज ऑल। अच्छा, मेरी थोड़ी मतलब उसमें हमारे पीटीआई के वर्कर्स इन्वॉल्व हैं, हमारी बहुत इसमें इनपुट है, हमारी हुकूमत साथ में शामिल है। ऑल आई एम टेलिंग यू इज कि हमने नहीं छोड़ दिया कि भाई अच्छा चलो आप करो, हम उसमें खुद एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे। अगली साफ में। अच्छा, इसमें मैं भी एक बात कहना चाहती हूँ। इसमें ये होता है, मुझे सेकंड करेंगी कि जिस यूसी में
یہ ہو رہا ہوتا ہے وہاں کے اسٹیک ہولڈرز کو شامل کرنا ہی کرنا ہے آپ نے, ورنہ یہ نہیں ہوتا. اچھا. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ نہ صرف یہ کہ وہاں کا یونین کونسل کا میں جو جیتا تھا, جو رنر اپ تھا, مطلب اس سب کو آپ کو ملانا ہوتا ہے, ورنہ یہ نہیں ہوتی ہے. آلریڈی وہ سب اس کے ممبر ہوتے ہیں. میری ایک اور گزارش ہوگی, اور ایون پارٹی کے لوگ بھی ممبر ہوتے ہیں, ورنہ ہو نہیں سکتا. جی آپ کہ دیکھیں ایک پولیو مہم ہے, ہم ایک نیوکلیر اسٹیٹ ہیں, بہت بڑا ملک ہے یہ, ہم ایک پولیو مہم کو صحیح طریقے سے نہیں چلا پا رہے. پوری حکومتیں 3 جماعتیں ہیں نا, بڑی جماعتیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید جمہوریت جو ہے ہمارے ملک میں وہ ڈیلیور نہیں کر سکتی. یہ جو ایک بات آ رہی ہے, آپ نہیں سمجھتی کہ تمام بڑی سیاسی جماعتوں کا اپنا سٹیک ہے اس میں کہ وہ قوم کے اس کم از کم شک کو, خوف کو تو دور کریں؟ دیکھیے جمہوریت کا اس میں کوئی میٹر نہیں ہے, بلکہ اصل مسئلہ یہی ہے کہ آمریت میں کبھی ان چیزوں کو اس حد سے زیادہ فوکس نہیں کیا گیا. یہ جو پولیو کے ہے, میں تو بڑے فخر سے کہتی ہوں کہ میری لیڈر لے کر آئیں گے سارا, اور پھر اس کو سارا لانچ کیا. تو بات یہ ہے کہ اس میں جمہوریت کا مسئلہ نہیں ہے, اس میں آمریت نے جو بیج بوئے تھے ان کے زہریلے پھل ہمیں نہیں کام کرنے دے رہے. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیے یہ جو بات ہو رہی ہے نا, یہ گورنمنٹ کا جو ہے نا, گورنمنٹ لاکھ کوشش کر لے, چاہے کے پی کے کی گورنمنٹ ہو, چاہے ان کی ہو, چاہے ہماری, بات وہی ہے کہ آپ نے ایک مائنڈ سیٹ کو تو کھلا چھوڑ دیا, اس سے تو آپ وہ کر ہی نہیں رہے. اکٹھے آپ لوگ ہوں گے تو یہی میں کہہ رہی ہوں کہ اب اگر 2 سال سے فاٹا میں نہیں چل رہی ہے کچھ علاقوں میں, اور وہاں کے کیسز کراچی میں آ رہے ہیں, تو یہ ہمارے لیے الارمنگ ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ وہاں کا آدمی پریشان ہو کے نکلا ہے, اور وہ ان لوگوں سے خوش نہیں ہے جنہوں نے وہاں پہ ان کو بنا رکھا ہے. یہ فاٹا آپ کے انڈر ہے, آپ کی حکومت کے انڈر, وہاں سے کیسز کراچی پہنچ رہے ہیں, وہیں سے ہر جگہ پہنچ رہے ہیں. دیکھیں ایک چیز میں واضح کر دوں ابصار صاحب, دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ حکومتوں کا کیا کام ہے. جو لا اینڈ آرڈر کی بات میں نے کی وہ بالکل صحیح, مطلب وہ ہماری ذمہ داری ہے, لیکن کوئی بھی اس طرح کے چیلنجز جب ہوتے ہیں نا تو پورا معاشرہ اس کے خلاف کھڑا ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اگر آپ نمبر آف پیپل ہو آر گورننگ دا گورنمنٹ ایز کمپیئر ٹو نمبر آف دا پیپل ہو آر بینگ گورنڈ, پولیو کو یہ وہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب بنی اسرائیل پہ عذاب آیا تھا تو کن لوگوں پہ آیا تھا؟ ان پہ بھی آیا تھا کہ جو صحیح تھے ان کا ساتھ نہیں دیتے تھے. سو آپ دنیا میں جو برائی ہے نا وہ صرف برے لوگوں کی وجہ سے نہیں ہوتی, وہ ان اچھے لوگوں کی وجہ سے بھی ہوتی ہے جو برائی کو برا نہیں کہتے. بس میں یہ کہنا چاہتی ہوں, میری یہ گزارش ہے کہ اس چیز کو ہمیں اس طرح کرنا ہے کہ ایک پلان آلریڈی موجود ہے, اور میری گزارش ہوگی اپنی بہن سے بھی, فوزیہ سے, کہ خیبر اس مہم کو اگر سٹیگر بھی کر دیا جائے تو انفیکٹو ہو جاتی ہے. سو اس چیز کو بھی ذہن میں رکھیں کہ ہم ان کو جلدی کریں تاکہ پورا وائرس کنٹرول. نہ مون مارکیٹ میں بچوں کو دی جا سکتی تھی سیکیورٹی, نہ مزاروں پہ, نہ کسی پہ. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. ہم نے مینڈیٹ دیا ہے کل بھی اور اس سے پہلے بھی کہ ٹیررسٹ اور ٹیررزم کے خلاف یہ جلد ایکشن لیں. ہم ان کے ساتھ. بہت شکریہ مہمانوں کا, اور اسی بات پہ ہم آج کے پروگرام کا اختتام کریں گے کہ مائنڈ سیٹ ہے جس سے لڑائی ہے جو پاکستان کے معاشرے کے تمام فیبرک کو, تمام پہلوؤں کو نقصان پہنچا رہا ہے. اس میں پولیو کے خلاف مہم بھی ہے. عوام سے یہ گزارش ہے اور تمام جو اس ریاست کے ستون ہیں اور اس ریاست کے جو طاقتور گروپ ہیں, سیاسی جماعتیں ہیں, کو ایک منیمم نیشنل ایجنڈا بنائیں اور اس پہ وہ متفق ہوں, اور ایسی جو بدی کی اور تاریکی کی قوتیں ہیں ان کو شکست دیں. اجازت چاہتے ہیں, خدا حافظ اور شب بخیر. This program was brought to you in association with Nestle Fruit of Vitals. Go Royal.